अस्सलाम वालेकुम, गुड मॉर्निंग लाहौर। आप सब देखने वालों को सुहावसिल का सलाम। एक नया दिन, नई सोच, नई सुबह के साथ ऑन द सेम टाइम ऑन योर टेलीविजन स्क्रीन। मेरा और आपका साथ होता है 1 घंटे के लिए, और इस 1 घंटे में हम लोग लाइन अप कर लेते हैं कि ये गेस्ट होंगे, ये टॉपिक होगा, ये डिस्कशन होगी, जबकि हमें अगले एक लम्हे का भी नहीं पता कि अनप्रिडिक्टेबल सी चीज़ें हैं, कब कहाँ पर क्या कैसे हो जाए हम प्रिडिक्ट नहीं कर सकते। लेकिन उसके बाद भी हम प्लान करते हैं, हम रिस्क लेते हैं। अगर ये सारी चीज़ें हम करते हैं तो जो चीज़ें हमें करनी चाहिए वो हम क्यों नहीं करते। फॉर एग्जाम्पल, हम कहते हैं लाइफ इज नॉट परफेक्ट, ऑब्वियसली इट इज, लाइफ इज नॉट परफेक्ट एट ऑल, लेकिन कुछ चीजें आपकी जिंदगी में परफेक्ट हो सकती हैं या होती भी हैं। इसकी एग्जांपल ऐसे कोट कर लें कि आप एक पिक्चर देखें, एक बहुत खूबसूरत सीनरी देखें जिसमें बहुत सारी टाइल्स लगी हुई हैं, और उन टाइल्स को आप देखते हैं तो एक टाइल उसमें से मिसिंग होती है। अगर आप पूरी पिक्चर को देख के उस मिसिंग टाइल को ही देखते चले जाते हैं तो आप ये समझिए कि आपको मिसिंग टाइल सिंड्रोम है। इसकी मिसाल ऐसे है कि हमारी जिंदगी में जो चीजें परफेक्ट होती हैं, मतलब वो टाइल्स की तरह जो चीजें बिल्कुल अपनी जगह पर हैं और अच्छी लग रही होती है सीनरी में, हम उसको नहीं देखते। हम हमेशा उस मिसिंग टाइल की तरफ बार बार हमारा ध्यान जा रहा होता है कि मिसिंग टाइल जो है ये इस पिक्चर को खराब करी है। तो व्हाई नॉट अदर, आप दूसरी चीजों को नहीं देखते, आप पूरी पिक्चर को देखे सारी टाइल्स अपनी जगह पर लगी हुई हैं और बेहतरीन अंदाज में एक पोर्ट्रेट बना रही हैं। तो हम चीजें क्यों वो नहीं देखते जो हमारी जिंदगी में परफेक्ट होती हैं। हम कहते हैं कि लाइफ परफेक्ट नहीं है, बिल्कुल ऐसे ही है, ये हो भी नहीं सकता, लेकिन आपकी जिंदगी में कुछ चीजें परफेक्ट हैं। फॉर एग्जाम्पल, एक छोटी सी एग्जाम्पल, अगर आपके घर में आपके वालिदैन हैं तो यकीन करें कि आपकी लाइफ परफेक्ट है। तो बहुत सारी ऐसी चीजें आपके पास हैं जो आपकी लाइफ को परफेक्ट बनाती है, लेकिन हम उनकी तरफ ध्यान नहीं देते, मुसलसल उसी चीज को देखते हैं जिसकी हमारे पास कमी हो या जिसको हम मिस कर रहे हो, जो हमारी लाइफ में ना हो। तो जिंदगी में हम राइट लेफ्ट आगे पीछे देख के मुसलसल परेशान होते रहते हैं कि इसके पास वो है, मेरे पास ये नहीं है, मेरे पास ये है, इसके पास वो नहीं है। जरा इससे निकले। फॉर एग्जाम्पल, अब देखिए आपकी अब टेलीविजन स्क्रीन के आगे आप बैठे हैं, रिमोट कंट्रोल आपके हाथ में है, तो वो रिमोट से आप कंट्रोल कर रहे हैं, आप स्विच कर सकते हैं। अगर मेरी बात कन्विंसिंग नहीं है तो आप फौरन अगला चैनल स्विच कर सकते हैं। एट द सेम टाइम आपकी लाइफ का रिमोट कंट्रोल आपके हाथ में क्यों नहीं है? क्यों आप दूसरे लोगों को ये अलाउ करते हैं कि वो आपकी लाइफ को ड्राइव करे, उनकी चीजों को देख के आप परेशान हो जाए, या उनकी खुशियों को देख के आप हसद करना शुरू कर दें या फिर रश करना शुरू कर दें? तो ये जो लाइफ का रिमोट कंट्रोल है, जरा इसे अपने हाथ में लाने की कोशिश करें और अपनी लाइफ को खुद से कंट्रोल करने की कोशिश करें। प्रोग्राम के आगाज में हमारा महीने में 2 दफा मैक्सिमम या हफ्ते में हमारी कोशिश होती है कि ई कॉमर्स को हम डिस्कस जरूर करें, बिकॉज ये वक्त की ऐसी जरूरत है कि किसी के पास कुछ हो या ना हो, अगर हम इस बहस से निकल भी आए कि उसके पास ये है, मेरे पास ये नहीं है, तो एक चीज जो आजकल सबके पास है, मुझे लगता है सबके पास, वो है इंटरनेट। तो इसके थ्रू आप कर सकते हैं मार्केट में कोई भी चीज लॉन्च, कोई क्या कर रहा है, आपका आइडिया ऑलरेडी एग्जिस्ट कर रहा है या नहीं कर रहा, आप क्या करना चाहते हैं, मार्केट में क्या ट्रेंड्स चल रहे हैं, इन सब की अवेयरनेस आपको एक चीज से मिल सकती है, वो है आपका इंटरनेट, जो कि आजकल हर किसी के पास होता है। बट द क्वेश्चन मार्क इज हाउ टू यूज इट। इसको यूज कैसे करना है, प्रोडक्टिवली यूज कैसे करना है, नेगेटिवली यूज कैसे करना है, चॉइस इज ऑल योर्स। तो ई कॉमर्स को आज हम अपने प्रोग्राम में इस सब्जेक्ट को डिटेल में डिस्कस करने की कोशिश करेंगे कि काम आप कोई भी कर रहे हैं, चीजों को अब ऑनलाइन पर स्विच करना इतना जरूरी हो गया कि अगर आप कोई भी स्मॉल स्केल बिजनेस कर रहे हैं या ग्रैंड स्केल बिजनेस कर रहे हैं, जरूरी है कि उसकी एडवर्टीजमेंट, उसकी मार्केटिंग ऑनलाइन प्लेटफॉर्म और ऑनलाइन मीडियम्स के थ्रू बहुत ज्यादा जरूरी है, अगर आप इस मार्केट में लॉन्ग लास्टिंग एग्जिस्ट करना चाहते हैं। तो ई कॉमर्स एक्सपर्ट आज हमारे शो में मौजूद है, मैं उनका तारुफ आपसे करा देती हूँ। सुहेल तारिक साहब इन्हें कहते हैं, और ई कॉमर्स की जितनी भी क्वेरीज है उसके आपको प्रोग्राम में आज जवाबात मिलेंगे। सुहेल साहब से इन्हें खुशामदीद कहते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। थैंक यू। हाउ आर यू सर? आई एम गुड सर, थैंक यू सो मच फॉर बीइंग हियर। ई कॉमर्स को लेकर जब भी हम बात करते हैं तो सबसे पहला जो हमारे दिमाग में क्लिक होता है वो ये था कि कोविड-19 में हमने ई कॉमर्स को एक्सपैंड होते हुए देखा है। हमने कभी भी इतना नहीं प्रिवेल देखा कि ई कॉमर्स इस तरीके से फैला हो। अब जो लोग जागीरदार हैं, बिजनेसमैन हैं, जो पढ़े लिखे तबके से बिलोंग नहीं भी करते, अब उनका भी प्लान ये है कि एटलीस्ट ई कॉमर्स पे आपकी दुकान होनी चाहिए, आपकी मार्केट में जो भी दुकान फिजिकल मौजूद है, ई कॉमर्स पे उसकी एग्जिस्टेंस भी उतनी ही ज्यादा जरूरी है। इवन दो कि उन्हें नहीं पता इंटरनेट और ई कॉमर्स को कैसे यूज करना है, लेकिन वो ये करना चाह रहे हैं। तो ई कॉमर्स जो कोविड-19 में एक्सपैंड हुआ है, पाकिस्तान में अब मजीद इसको बेहतर करने के लिए, सस्टेनेबल करने के लिए क्या करना चाहिए हमारी मार्केट को और हमारे एक्सपर्ट्स को? पहले तो थैंक यू वेरी मच फॉर इनवाइटिंग मी हियर। श्योर सर। देखें, जो ई कॉमर्स से ई कॉमर्स एक बहुत बड़ी फील्ड है, जिस पार्ट से मेरा ताल्लुक है, मैं बेसिकली पाकिस्तान में बैठकर यूएसए में, यूरोप में मैं अपनी प्रोडक्ट्स एंड सर्विसेज बेच सकता हूँ, मैं बेचता भी हूँ। yes. तो मेरा उस डोमेन से ताल्लुक है। और ई कॉमर्स वाकई आपने बिल्कुल ठीक कहा कि ये कोविड-19 के बाद, और ये आगे भी ऐसा ही है, क्योंकि मेरे क्लाइंट्स हैं यूएसए से और काफ़ी इन्फ्लुएंशियल लोग हैं और काफ़ी
वेल नोन लोग हैं, तो दुनिया ने तो ये फैसला कर लिया है कि वो जितना होगा वो अपनी प्रोडक्ट एंड सर्विसेज वो थ्रू ई कॉमर्स, थ्रू इंटरनेट वो सेल आउट करेंगे। सही। अब प्रोडक्ट्स और इसके 2-3 मेरिकल्स भी हैं, जैसे कि मैंने बताया कि आप पाकिस्तान में बैठ के आप दुनिया में कहीं से मैन्युफैक्चर करवाएं, पाकिस्तान की भी ऑफ कोर्स, और उसको कहीं भी दुनिया में भेज दें। आपको कहीं जाने की जरूरत नहीं है, यहीं आप बैंक अकाउंट बना सकती हैं, यहीं से बैठ के आप उनके, जैसे Amazon.com है, $1 ट्रिलियन कंपनी है, आपने उसके बारे में सुना होगा। सो बेसिकली मैं इस पार्ट ऑफ ई कॉमर्स से मेरा ताल्लुक है, जो पाकिस्तान में बैठ के, और हम बच्चों को भी सिखाते हैं, जो यूथ है, आपको पता है अनएम्प्लॉयमेंट है पाकिस्तान में, ये बिल्कुल हम पिछले 1 साल में हमने ऑलमोस्ट 10,000 से ज्यादा लोगों को $300 कम से कम से ऊपर अर्निंग पाकिस्तान में बैठ के वो लोग कर रहे हैं। सही। वो प्लेटफॉर्म्स ही हैं उसके अगेन, तो ये है ई कॉमर्स जिससे मेरा ताल्लुक है। अच्छा, बेसिकली आपका ताल्लुक ई कॉमर्स से इस नौयत से हम उसको रिलेट कर सकते हैं कि आप पाकिस्तान में हैं या ऑल ओवर द कंट्रीज, आप कहीं भी पाकिस्तान के अलावा किसी और गैर मुल्क में मौजूद हैं, आप उस जगह पे बैठ के अपनी प्रोडक्ट को पूरी दुनिया में सेल आउट कर सकते हैं। बट हाउ टू डू इट, ये एक बहुत बड़ा क्वेश्चन मार्क है, बिकॉज ई कॉमर्स एक ऐसी फील्ड है जो एक्सपैंड से एक्सपैंड होती चली जा रही है। तो Amazon और इसके अलावा दराज और 2-3 ऐसी एग्जांपल्स हमारे पास हैं, दे आर वर्किंग वेरी गुड, और उनका एक वाइड किस्म का एक पूरा सर्कल है, एक पूरा ग्रिड है जिसको वो चला रहे हैं। ये नेटवर्किंग होती कैसे है, इस पर से जरा थोड़ी सी रोशनी डालिएगा कि अगर पाकिस्तान में हम 1-2 ब्रांड्स को देखें या 1-2 कंपनीज को देखें, 1-2 वेबसाइट्स को देखें, तो दे आर स्टार्ट वर्किंग लाइक Amazon और समथिंग लाइक दराज, उन्होंने काम करना शुरू कर दिया है। तो अब जिन्होंने काम करना शुरू किया है, लेकिन हमारे लोगों को उस पर स्विच करना, ये बहुत बड़ा क्वेश्चन मार्क है। अगर हम दूसरे मुल्कों के एग्जांपल लें तो वहां पर अगर लोग अपनी ऑनलाइन प्रोडक्ट बेचते हैं तो लोग ऑनलाइन खरीदते भी हैं। बिल्कुल ऐसे। अब हमारे यहाँ पर हमने देखा है कि लोगों ने ऑनलाइन चीजों खरीदने को प्रेफर किया सिर्फ कोविड-19 में, कि हमें मार्केट में ना जाना पड़े। तो हमारे लोगों को स्विच करने में कितना टाइम लग सकता है? अवेयरनेस की जरूरत है। दरअसल इशू ये है कि अभी आप यूरोप में जब आप कोई चीज बेचते हैं, आप पे पहले करते हैं और फिर आपको चीज डिलीवर होती है आपके डोर स्टेप पे। पाकिस्तान में आपने भी किया होगा, मैंने भी शॉपिंग की है, हम खरीदते हैं, हमारे डोर स्टेप पे आती है, फिर हम पे करते हैं। हम रिलाय नहीं करते, हम यकीन नहीं करते, एतबार नहीं करते अपनी ब्रांड्स पे। वहां पर ब्रांड्स पे पाकिस्तान में एतबार नहीं है, और लोगों अपने 1-to-1 पे ज्यादा एतबार है। और दूसरा देखें, अगेन मैं बेसिकली, मेरा फेवरेट टॉपिक है अनएम्प्लॉयमेंट, और यही अवेयरनेस है कि मैं किस तरह से इस यूथ को बता सकूं कि आप क्या करें और किस तरह से एक्सपैंड करें, और ये है क्या। देखें, हमने एक इनिशिएटिव लिया, हमारे मेंटोर हैं मेरे, जिनसे मैंने भी सीखा है कि 4 साल पहले आई स्टार्ट वर्किंग दिस, इससे पहले मेरे अपने स्कूल से। तो उन्होंने, वो मलेशियन बेस्ड है, सनी अली नाम है, एक्सट्रीम कॉमर्स। मैं आपके जो सुनने वाले हैं उनको भी ये मैसेज देता हूँ कि आप एक्सट्रीम कॉमर्स का ग्रुप है, आप उधर जाएं, इसको ज्वाइन करें। अच्छा। और वहां पर सिर्फ Amazon की बात हो रही है, सिर्फ फ्रीलांसिंग की बात हो रही है, सिर्फ अली बाबा की बात हो रही है, सिर्फ दराज की बात हो रही है, सिर्फ eBay की बात हो रही है, वॉलमार्ट, यू नेम इट। और हम क्या सिखाते हैं, हमने एक वर्चुअल कोर्स बनाया है जिसका नाम है VBC, वीडियो बूट कैंप, और उसमें 100 कोर्सेज हैं, जिसमें अगेन, अब देखिए Amazon ने पिछले साल ये जो खत्म हुआ है, $400 बिलियन प्लस दुनिया को बेचा है। ठीक। $400 बिलियन, एंड पाकिस्तान पूरे ने $23 बिलियन दुनिया को दिया है। उस एक आदमी ने, जिसका नाम जेफ बेजोस साहब, मेरा ख्याल है सबने सुना होगा, दैट बाल्ड मैन, उसने $400 बिलियन दुनिया को बेचा है एक वेबसाइट पे, सिर्फ उसकी एक वेबसाइट है। सो Amazon की बड़ी तरीके हैं Amazon पे बेचने के, वो हम सिखाते हैं। फिर अगेन मैंने जैसे eBay का नाम लिया, क्रेगलिस्ट, अमेरिका में बहुत इस तरह, इट्सी एक चीज है। अब इट्सी क्या है, इट्सी में आप सिर्फ हैंडमेड गुड्स बेच सकते हैं, जो आप पाकिस्तान की दस्तकारियां, आपने ब्लू पॉटरी देखी, ये सब वहां पर, ये लेकिन अवेयरनेस नहीं है, पता ही नहीं है। अच्छा सर, देखिए, हमें 2 वे कम्युनिकेशन की बात करनी है। हम बात कर रहे हैं कि हमारे लोगों को अवेयरनेस नहीं है, वो रिलाई नहीं करते, डोर स्टेप पे आपकी प्रोडक्ट आती है या आपका जो भी आपने ईमेल ऑनलाइन किया होता है वो आता है तो हम पे करते हैं, हम इतना ही रिलाई करते हैं। लेकिन सर एट द सेम प्लेस
برانڈس کی کریڈیبلٹی بھی بہت میٹر کرتی ہے. اب وہاں کے جو برانڈس ہیں, وہاں کے لوگ ہیں, کسی بھی آپ کسی ملک کی ایگزامپل لے لیں, وہاں کے لوگ اس لیے بھی ریلائی کرتے ہیں بیکاز جب ایک پروڈکٹ آپ کی ڈور اسٹیپ پہ پہنچتی ہے تو آپ کو پتا ہے کہ جو آپ نے آرڈر کیا وہی آئے گا. یہاں پر ہمارے ساتھ, مطلب میں انکلوڈنگ می, ہمارے ساتھ اس طرح کے مساپ ہو چکے ہیں کہ ہم وہ جو چیز آرڈر کرتے ہیں وہ اس طرح سے ڈیلیور نہیں ہوتی. تو برانڈ کوالٹی اور برانڈ پروڈکٹیوٹی پر بھی لوگوں کو کتنے کام کرنے کی ضرورت ہے پاکستان میں؟ اس میں بیسیکلی ایشو یہ ہے کہ آپ آن لائن جیسے دراز ہے, جب آپ سیلر اس پہ اکاؤنٹ بنائے اس کی وہاں پر ویریفیکیشن ہونی چاہیے دیر اینڈ دین. میں جب امیزون پہ اکاؤنٹ بناتا ہوں میری دیر اینڈ دین میری ویریفیکیشن ہوتی ہے کہ جو بھی میں بیچ رہا ہوں کیا وہ اس قابل ہے کہ وہ بکے, کہ اس پلیٹ فارم کے تھرو دراز کرتا ہے. دراز نہیں کرتا, امیزون کرتا ہے. امیزون اپنے بائرز کو گارنٹی دیتا ہے کہ میرے پلیٹ فارم سے آپ جو بھی لوگے you will find 100% same thing what you ordered. return. آپ دیکھیں Amazon کی سب سے why Amazon is Amazon, آپ مجھ سے ایک لائن میں پوچھے, Amazon میں buyer is a king. buyer جس جا کے صرف یہ کہے کہ یہ پروڈکٹ مجھے نہیں اچھی لگی, اب وہ کہے گا آپ یہ پروڈکٹ بھی رکھو, میں ایک اور بھیج رہا ہوں آپ کو. آپ کہتے ہیں نہیں مجھے پروڈکٹ نہیں چاہیے, کسٹمر سیٹسفیکشن. یس, آپ کہتے ہیں مجھے پروڈکٹ نہیں چاہیے, وہ کہے گا پروڈکٹ بھی رکھو, میں آپ کو ریفنڈ خود دیتا ہے. Amazon ریفنڈ کرتا ہے, آپ کو بھی وہ بھیجتا ہے کیس کہ بھائی یہ دیکھ لیں یہ کمپلین ہے, اب کیا کرنا ہے. ہاں اس میں آپ کو بڑی مزے کی بات بتاؤں, اگر آپ کی پروڈکٹ ٹھیک ہے اور بائر بھی وہاں خراب ہو سکتے ہیں, یہ ضروری نہیں ہے وہاں پہ سبھی ٹھیک ہے, تو Amazon اس کو گارنٹی کرتا ہے کہ بائر میرا انہیپی نہ رہے. پھر وہ اس بائر کی ٹریکنگ کرتا ہے کہ کیا یہ ایک ہیبیچول کمپلینر ہے, اور پھر اس کو بلاک کر دیتا ہے. صحیح. سو ایشو یہی ہے کہ پاکستان میں ہمیں چاہیے کہ جو پلیٹ فارم جیسے دراز ہے ان کو یہ کرنا چاہیے کہ جو بھی سیلرز وہ انرول کر رہے ہیں ان کی کچھ نہ کچھ ہو. آئی ڈونٹ نو وہ کیسے کام کرتے ہیں, کیونکہ میں نے بتایا کہ میری ڈومین اتنی نہیں ہے, پروبیبلی کرتے ہیں لیکن نہیں ہے. میرا خیال ہے آپ جیسے آپ اپنا ایک شیئر کر رہی ہیں, میرے بھی ایسے ہی ہیں کہ جو چیز ہم منگواتے ہیں وہ بالکل ویسی نہیں ہوتی. اس کے اچھا ایک بڑی مینیوٹ سی غلطی ہم لوگ کرتے ہیں آن لائن پہ کہ پکچرز ہم ایسی بنا کے 3D کی لگا دیتے ہیں, اور جو اصل ہے ہوتی وہی ہے, لیکن آپ کو پتہ نا ایک فوٹوگرافرز اور یہ جو آپ نے فلٹرز ایسے آ گئے ہیں جو 13 کمپلیکشن کو 20 دکھا دیتے ہیں. وہاں پہ بھی ایک میجر ڈفرنس, سائزز نہیں ایکسپلین کرتے, انفوگرافکس نہیں ہے. ہم جب بھی Amazon پہ جا کے سیل کرتے ہیں یا ہمارے کلائنٹس کو ہم یہی ریکمینڈ کرتے ہیں کہ آپ اپنے پروڈکٹ کے پراپر انفوگرافکس بتائیں, اس کے سائز بتائیں, اس کا کلر تھیم بتائیں. اگین یہ ایک پورا پروسیس ہے, یہ ایک دن میں نہیں ہوگا. جیسے اب آپ کے سامنے میں بیٹھا ہوں, میں آپ کو بتا رہا ہوں, کچھ لوگ سنیں گے ان کو پتہ لگے گا کہ کلر میچنگ کیسے کرنی ہے. لائک ایک بندہ کہتا ہے یہ ڈارک بلیک ہے اور اس کا یہ فونٹ آپ جا کے اپنے پاس ایک کیٹالاگ میں دیکھ لیں یہ ہے, اور سائز اس کا یہ ہے. آپ کے پاس اپنے گھر میں وہ چیز ہونی چاہیے جس سے آپ ایسرٹن کر سکیں کہ یہ کیا ہوگا. لیکن پاکستان میں تو ہیں یہ چیزیں, یہ تو نارمل ہے کیونکہ ہم لوگوں بائی ڈیزائن یہاں تو ہوتا ہے نا کہ چیز کی تصویریں اٹھائیں کہیں سے اور سب سٹینڈرڈ اٹھا کر اس کو بھیج دی, اور جسٹ فار لائک سم منی, اور اس سے کیا ہو رہا ہے ایک پوری کی پوری انڈسٹری جو ہے نا وہ رون ہو رہی ہے. اچھا, انڈسٹری کی ہم بات کریں تو انڈسٹری میں جب کوئی چیز لانچ کی جاتی ہے, کوئی نیا بزنس لانچ کیا جاتا ہے, ایک آئیڈیا کے تھرو کوئی ینگسٹرز یا پھر ایک بزنس مین بھی ہے, ایک سرمایہ کار بھی جب مارکیٹ میں کوئی چیز لانچ کرنے کی کوشش کرتا ہے تو کن SOPs کو, ٹرمز کنڈیشنز کو آپ کو کیپ ان مائنڈ رکھنا پڑتا ہے؟ اس چیز کی پراپر ایجوکیشن اسی پوائنٹ پر ضروری ہے جب آپ سوچتے ہیں کہ آپ نے آگے جا کر کیا کرنا ہے. میں اس پوائنٹ کی بات کر رہی ہوں جہاں پر ہمارے اسکول, کالج, یونیورسٹیز اور ہمارے وہ انسٹیٹیوشنز آتے ہیں جو کہ بیسیکلی سکھاتے ہیں کہ ای کامرس ہو یا کوئی بھی ڈسپلن ہو, آپ نے کام کرنا کیسے ہے. ہمارے انسٹیٹیوٹ, ہماری ڈگریز, ہمارے ڈسپلنس کتنا کام کر رہے ہیں ای کامرس پر, اس کی ہمیں ایجوکیشن یا اویئرنیس ہمیں اسی پوائنٹ سے چاہیے جب مارکیٹ میں آنے سے پہلے ہم سیکھتے ہیں کہ مارکیٹ میں کام کیسے کرنا ہے. بیسیکلی یہ بہت زبردست آپ نے کویسچن پوچھا ہے. ایشو یہیں سے سٹارٹ ہوتا ہے کہ یونیورسٹیز میں جو ڈگریز پڑھائی جا رہی ہیں ان کے لیے جابز نہیں ہیں, اور جاب کس پہ ہے. سوری ٹو سے میں یونیورسٹی سے خود پڑھ کے آیا ہوں, میں چارٹرڈ اکاؤنٹنٹ ہوں, مجھے پتا ہے کہ شاید سکسیس کی ایک ریزن بھی یہی ہے کہ میری ایجوکیشن بڑی اچھی تھی. لیکن یہاں آج بیٹھ کے میں پوری ذمہ داری سے کہتا ہوں کہ میسو امپلائمنٹ کریٹ ہو سکتی ہے اسکل کے تھرو.
اور اسکل سے جیسے میں کہہ رہا ہوں کہ میرے پاس اس وقت 150 لوگ کام کرتے ہیں, یہ سب گریجویٹس ہیں کم از کم, لیکن مجھے پھر ان کے ساتھ 3 مہینے میرا ایک انٹرنل میرا ایک ٹریننگ سیشن ہے کہ میں ان کو ٹرین کرتا ہوں لکھنا کیسے ہے. دیٹ ڈزنٹ مین ان کو انگلش نہیں آتی, لیکن مخصوص ورڈز کو ایک پیراگراف میں یوز کرنا, جسے ہم کی ورڈ کہتے ہیں نا, جیسے ایک آپ کا نام اور میرا نام یہ کی ورڈ ہے, اس کو کس طرح سے یوز کرنا کہ یہ افیکٹو نظر آئے اور یہ پرومنٹ ہو جائے. انفوگرافکس کا جیسے میں نے ذکر کیا, آن لائن اکاؤنٹس کا ذکر کیا, اویلیبلٹی کا دیکھیں ابھی موبائل ہے, پیپل یوز اٹ فار فن, بٹ میرے لیے یہ میرا آفس ہے. میں لٹرلی میرے جیسے فلپینز میں نے بتایا کہ میرے اسٹاف میں کچھ فلپینز سے لوگ ہیں, کراچی سے لوگ ہیں, لاہور سے لوگ ہیں, راولپنڈی سے لوگ ہیں, ملتان بیسڈ ہوں میں, تو میں اسی موبائل کے تھرو ہر وقت آئی جسٹ ان کے ساتھ میں کنیکٹ میں رہتا ہوں. اگر یہ آپ سوچیں یہی چیزیں کالج میں, یونیورسٹیز میں, یہی ایز اے سلیبس, ایز اے کریکولم میں یہ ڈال دیا جائے کہ انگلش اس طرح سے آپ یوز کریں. اور جیسے کہ میں نے بتایا کہ ایک اور برا ٹرینڈ ہے پاکستان میں, جو کہ ہم نے, ہمارے والدین نے بھی کیا, ہمیں شروع سے پیسے کمانے کی عادت نہیں ڈالی جاتی. ہمیں کہا جاتا ہے پڑھو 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 پڑھو, ہم کو نہیں پتا ہے کیسے کمانا ہے, بزنس کیسے کرنا ہے, ہاؤ ٹو ارن. اور یورپ میں آپ نے وہ مشہور امیج دیکھا ہوگا کہ براک اوباما کی جو بیٹی ہے وہ ایک پیزا شاپ پہ کام کر رہی ہے. ڈو یو ریئلی تھنک کہ اس کو پیسوں کی ضرورت تھی؟ اس کا باپ اس کو یہ بتانا چاہ رہا ہے اپنے پاؤں پہ کیسے کھڑا ہونا ہے, شروع سے ایک سوچ ڈیولپ کرنا. وہ سمر ویکیشن میں 3 مہینے کے لیے اپنے بچوں کو صدر امریکہ, جو کہ آئی تھنک ہم سے تو بہت ویلدی ہی ہوگا, وہ اپنی بیٹی کو, اور آپ کو جان کے بڑی حیرانی ہوگی, وہ بیٹیوں کا جیسے ہم بڑا خیال کرتے ہیں وہ بڑا کرتے ہیں. دیٹ ڈزنٹ مین ہم پیمپر نہیں ہیں, یہ بیسیکلی بیسٹ لیول کی پیمپرنگ ہے کہ آپ اپنے بچے کو کمانا سکھائیں ارلی ایج میں, تاکہ اس کو پتا ہو کہ میں نے یہ ٹریٹس پیدا کرنی ہے اپنے اندر, میں نے یہ والے سبجیکٹس پہ فوکس کرنا ہے, اور یہ والا سبجیکٹ جسٹ پاسنگ مارکس کے لیے. جیسے سوری ٹو سے اگین, میں خود اردو اسپیکر ہوں, میں اردو پسند کرتا ہوں اور میں بالکل اس کا مخالف نہیں ہوں, لیکن میں چاہتا ہوں کہ جب آپ نے ارن کرنا ہے, اور ہم پاکستان کو پیسوں کی بھی ضرورت ہے, سو انگلش کو پرائم فوکس پہ لائیں, میتھس کو لے کے آئیں, کیونکہ میتھس اینڈ ریزننگ ایک وے آف تھنکنگ ہے. جو اگین آپ یو ایس اے میں جب آپ کسی, میں تو بڑے ویسے پیمانے پہ کام کرتا ہوں, بتایا نا ڈیلی میری 4-5 سے آدھا گھنٹہ بات ہوتی ہے, وہ ریزننگ کرتے ہیں, ہر چیز کی ریزننگ سکھاتے ہیں. آپ انہیں ریزننگ کر کے کچھ بھی کنونس کر لیں, لاجک یہ سکھائی جانی چاہیے. یہ بالکل بہت امپورٹنٹ ہے کہ اب وقت آ گیا ہے, اور خان صاحب کی حکومت ہے, اینڈ ہی ڈن لاٹس آف گڈ ورک, تو ان کو چاہیے یہ چیزیں بھی ان کو ایسے لوگ. اگین دیکھیے آپ بات کر رہے ہیں سرمایہ کاروں کی, مارکیٹ کی, نیو ٹرینڈز کی, پی ٹی آئی گورنمنٹ کو آپ نے انکلوڈ کرنے کی کوشش کی ہے, تو بیسیکلی میں یہ سمجھتی ہوں کہ آل دو پھر بھی ہمیں ضرورت اس چیز کی ہے کہ چلے ینگسٹرز کو تو ہم سکھا رہے ہیں کہ آپ نے مارکیٹ میں اس تھاٹ کے تحت آنا ہے کہ آپ نے ای کامرس کو ساتھ لے کے چلنا ہے, لیکن ہمارے ارد گرد سر بہت بڑی تعداد ان لوگوں کی بھی جو بڑے سرمایہ کار ہیں, اور جو کہ رچر, جنہیں ہم جاگیردار بھی کہتے ہیں, جنہیں ہم مطلب ہمارے پاس بہت ساری ایسے بڑے لوگوں کی تعداد ہے ان کے پاس پیسہ بہت ہے اور وہ انویسٹمنٹ بھی کر سکتے ہیں, بٹ دے ڈونٹ نو ہاؤ ٹو یوز انٹرنیٹ اور ای کامرس. اب وہ لوگ سوئچ بھی نہیں کرنا چاہتے. اب ہماری کمیونٹی کے بہت بڑے لوگ اس طرح کے ہیں جو ریجڈ ہیں اس چیز پر کہ نہیں, ہم نے اسی طرح سے کمانا ہے کہ بائی ہینڈ ہی ہم نے اپنی ساری کمیونیکیشن کرنی ہے. اب ان لوگوں کو بھی سوئچ کرنا بہت زیادہ ضروری ہے. اس کے لیے آپ کو کیا لگتا ہے کس قسم کی پالیسیز مارکیٹ میں گورنمنٹ کو یا کنسرن ڈپارٹمنٹس کو لانچ کرنی چاہیے کہ ان بڑے سرمایہ کاروں کو بھی ای کامرس پہ لے کے آیا جائے, تاکہ پاکستان کی معاشی صورتحال بہتر ہو؟ بالکل, جیسے کہ چیمبرز ہیں پاکستان میں, آپ کو پتہ ہے چیمبرز ہیں, ٹریڈ چیمبرز ہیں, یہ جو کامرس کے چیمبر, ای کامرس کے چیمبرز ہیں, بڑے بڑے پاورفل, اور بڑے اپنی ڈومین میں بڑا اچھا کام کر رہے ہیں. دیکھیں بات میں یہ نہیں بالکل کرنا چاہتا کسی قسم کی نیگیٹو کہ لوگ اچھا کام نہیں کر رہے. کیا کرنے کی ضرورت ہے کہ ان کو سوئچ کرنا چاہیے ماڈرن جو اس وقت ٹرینڈز آ رہے ہیں. اب جیسے آپ نے یہ بھی سنا ہوگا, I give you a very good example, Amazon ہے, وہ امریکن بیسڈ ہے, بیسیکلی وہ اپنا سارا 70% ریونیو یو ایس اے سے کریٹ کرتا ہے, بٹ جب اس کو ضرورت پڑی امپلائمنٹ کی, اس نے انڈیا میں ایک آفس بنایا اور آؤٹ سورس کر دیا.
इन लोगों को भी चाहिए कि अब देखिए हम तो कर रहे हैं ना, जैसे मेरी ऑर्गेनाइजेशन है एक्सट्रीम कॉमर्स, हमारी ऑर्गेनाइजेशन सनी भाई जो जिसको लीड करते हैं, आप उनसे पूछें, क्योंकि हम तो रहते ही यूएसए में, हम उनको बताएंगे कि इसको कैसे आप एक ई कॉमर्स के साथ स्विच किया जा सकता है, किस तरह की कोलैबोरेशन हो सकती है, और किस तरह से देखें। अब मैं चाइना में, अगर द सेकंड कंट्री दैट आई हैव टू प्रेज एंड जिसको मैं फॉलो करता हूँ चाइना। चाइना में ऐसी फैक्ट्रीज हैं जिसको आप डिजाइन दें, वो आपको A+ उससे भी बेहतर चीज बना के आपको सैंपल भेजती हैं। सही। पाकिस्तान में मेरे ऑफिस आए, आप कभी मैं आपको दिखाऊंगा, मैं जो भी प्रोडक्ट्स हैं मेरे पास पाकिस्तान में सैंपल्स आते हैं, आप उसको इवेल्युएट करें और देन आप अलीबाबा पे जाएं, और वहां पे भी अगेन कॉन्फिडेंट बिल्ड हुआ है, जैक मा ने किया हुआ है अलीबाबा पे, कि जब मैं उसके थ्रू ऑर्डर करता हूँ मेरी पेमेंट भी सिक्योर है और मेरी प्रोडक्ट भी मुझे क्वालिटी की मिलेगी हर बैच। ये सारी चीजें मार्केट में मौजूद है कि आपको आपका बिजनेस करने के दौरान कितने सारे फायदे हो सकते हैं। ये कितने सारे न्यू ट्रेंड्स मार्केट में आ चुके हैं, लेकिन जो भी बड़े सरमाकार हैं या स्मॉल स्केल बिजनेस आप कर रहे हैं, इतनी फ्लेक्सिबिलिटी आपके अंदर होनी चाहिए कि आप स्विच कर सके कि न्यू ट्रेंड्स क्या है उसके मुताबिक चलेंगे। तो हो सकता है कि जो काम 10 दिनों में होना है वो आपका 5 दिन में हो जाए, वो 2 दिन में हो जाए, लेकिन आपको ये फ्लेक्सिबिलिटी अपने अंदर लानी पड़ेगी अगर आप बिजनेस करना चाहते हैं। और खासतौर पर बड़े सरमाकार और बड़े इन्वेस्टर्स जो हैं उनके लिए पॉइंट बहुत वैलिड है कि अगर आप खुद नहीं कर सकते, आस्क योर टीम टू डू दिस, क्योंकि ये चीज आपके बिजनेस के लिए भी अच्छी है और पाकिस्तान की माशी सूरत हाल के लिए भी। एक छोटी सी ब्रेक लेनी है, वापस आते हैं। कीप वॉचिंग गुड मॉर्निंग लाहौर। नाज़रीन, एक बार फिर से आप सब देखने वालों को खुश आमदीद कहते हैं। वेरी गुड मॉर्निंग टू ऑल ऑफ यू वंस अगेन। होप सो कि आपने अपने वीकेंड प्लान्स करना शुरू कर दिए होंगे कि वीकेंड पे हम ये करेंगे वो करेंगे, लेकिन ये 48 घंटे कैसे गुजरते हैं पता नहीं लगता, और हम डायरेक्टली लैंड करते हैं मंडे को और ये वक्त ऐसे ही गुजरता चला जा रहा है। तो जो चीज़ें नहीं आती हैं उसको सेलिब्रेट करने की कोशिश किया करें। मैं कहती हूँ कि जस्ट ट्राई टू सेलिब्रेट स्मॉल विंस इन योर लाइफ, मतलब जो छोटी छोटी चीज़ें होती हैं उसे सेलिब्रेट करने की कोशिश करें। जैसे कि अभी बहुत सारी चीज़ें मार्केट में ऐसी आती हैं या इंटरनेट पे ऐसी वायरल होती हैं जो देखकर आप एंटरटेन भी होते हैं। फॉर एग्जांपल आज सुबह आते वक्त मैंने वो एक वायरल मीम देखा जो कि मैं अभी ब्रेक में डिस्कस भी कर रही थी कि जब बर्गर बच्चे जाते हैं नॉर्दर्न एरियाज में, तो वो आजकल एक मीम बहुत वायरल हुई है, इसमें कहते हैं कि ये मेरा सेट है, ये मेरे गेस्ट हैं और हम शो कर रहे हैं और हम लाइव हैं। इस तरह की चीज़ें आप जब इंटरनेट पर देखते हैं तो ये छोटी छोटी चीज़ें आपको हैप्पीनेस देती हैं, इससे देखकर खुश हो जाया करें। क्योंकि मैं इतनी मायूसी देखती हूँ लोगों में, अपने राइट लेफ्ट हर इतने मसाइल हैं, इतनी परेशानियां हैं, आपको लगता है इतनी कमियां हैं लाइफ में, लेकिन ये लोग भी तो देखिए एंजॉय कर रहे हैं, इंटरनेट के थ्रू एंजॉय कर रहे हैं, मीम्स देखकर एंजॉय कर रहे हैं। तो ये छोटी छोटी चीजें जो हैं ये आपको खुश करती हैं। कोशिश किया करें कि जिंदगी में खुश हो, मसले मसाइल ऐसे रहेंगे और ऐसी जिंदगी खत्म हो जाएगी। अपने स्पॉन्सर्स का जिक्र कर लेते हैं। कैनन प्राइमेक्स फोम स्पेसिफिकली हमें इस प्रोग्राम के लिए स्पॉन्सर कर रहा है, थैंक यू सो मच। इस खूबसूरत से पिंक आउटफिट की बात की जाए तो चूंकि वैलेंटाइंस डे आ रहा है और मैं नहीं चाहती कि ये छोटा सा क्लिप जो है मेरा वायरल हो जाए, मुझे कहा जाए कि ये देखिए एंकर वैलेंटाइंस डे को प्रमोट करिए और समथिंग। इस पर एक पूरा शो करेंगे फ्राइडे को, क्योंकि हमारा जो वीक डेज पे शो होता है और संडे को वैलेंटाइंस डे, तो मैं कुछ ऐसी बातें कोट करना चाहती हूँ उसको करूंगी। लेकिन इस तरह के वैलेंटाइंस के आउटफिट जो है आपको शरीना अली पर मिल सकते हैं, आप उन्हें इंस्टाग्राम पर विजिट कर सकते हैं। इसके साथ एम आलम पर इनकी आउटलेट है, और क्योंकि वेलवेट अब सीजन आउट हो रहा है तो न्यू ट्रेंड्स, न्यू फैशन, न्यू समर कलेक्शन आ रही है, तो आप इनको जरूर इंस्टाग्राम पर शरीना अली के नाम से विजिट कीजिएगा। प्रोग्राम में हम ई कॉमर्स को डिस्कस कर रहे हैं, तो कपड़ों की बात हो, शॉपिंग की बात हो, किसी भी चीज की बात हो, आजकल मैं तो ये प्रेफर करती हूँ कि मुझे बहुत सारे चीजें इंटरनेट पर अवेलेबल होती है, प्लस रिव्यूज बहुत मैटर करते हैं। वो दराज हो, अमेजोन हो, XYZ कोई भी और कंपनी हो, जहाँ के कस्टमर्स होते हैं वो वहाँ की क्रेडिबिलिटी को डिस्क्राइब जरूर करते हैं। सर ये एक बहुत बड़ा वैलिड पॉइंट है कि मैंने कहीं जाना होगा, मैंने किसी रेस्टोरेंट को विजिट करना है, कोई ट्रीटमेंट लेना है फेस का और कोई भी, तो मैं रिव्यूज को चेक करूंगी। ऑफ कोर्स। और रिव्यूज जो है वो बड़े क्रेडिबल भी होते हैं, लेकिन हमारे पाकिस्तान में जो सवाल मैं आपसे पूछना चाहती हूँ कि हम फेक रिव्यूज भी देते हैं, बिकॉज वी हैव सो मेनी इन्फ्लुएंसर्स, सोशल मीडिया एक्टिविस्ट और इस तरह के लोग। अब वो लोग जस्ट फॉर द सेक ऑफ कि उनको पैसे दिए हुए हैं और वो प्रमोशन कर रहे हैं, तो यू हैव टू बी स्पीक गुड, आपने अच्छा ही बोलना है। ये बहुत चीज खराब है जिसको पाकिस्तान में ठीक करने की जरूरत है। बिल्कुल। तो इस हवाले से क्या कमेंट करते हैं कि ये मेरी भी जिम्मेदारी है, अगर मैं किसी ब्रांड को इंडोर्स कर रही हूँ तो वो वाकई मुझे अच्छा लगा तो मुझे कहना चाहिए 100 और 10 ऑफ 10, अदरवाइज मुझे रिव्यू नहीं देना चाहिए। देखिए इसके दो एस्पेक्ट है, नंबर वन गुड वन है। देखिए एक मैं हूँ, मैंने एक प्रोडक्ट बनाई है, एक डिश बनाई है, एक जैसे कपड़े की बात हुआ ये बनाया है, और बस वो है भी अच्छा। Now I need someone to get it promoted. ये इसमें है, इसमें जिसने ये लिया है
اس کو یہ سوچنا چاہیے سب سے پہلے ایک کارپوریٹ ڈیسیژن جو ایک اسٹریٹجک ڈیسیژن ہوتا ہے کہ میں ایسی پروڈکٹ کو پروموٹ ہی نہ کروں, کیونکہ الٹیمیٹلی یہ تو کاؤنٹر پروڈکٹیو ہو جائے گی نا کہ ایک میں پروڈکٹ ہے وہ سب سٹینڈرڈ ہے اور کوئی کسی سے میں اس کو ایک دفعہ رینک کر دیتا ہوں, اس سے میں ایک دفعہ لانچ کر دیتا ہوں اور پبلک آنے لگ جاتی ہے, پروڈکٹ تو سب سینٹر ہے. تو میرا جو بھی آپ دیکھیں کوئی فری میں تو آئی ڈونٹ تھنک سو کوئی دے رہا ہوگا کہ جو انفلوئنسرز وغیرہ ہیں آئی سپوز آئی بلیو کہ یہ پیسے وغیرہ تو لیتے ہوں گے. تو میری پروڈکٹ میں جب جان نہیں ہے تو میں یہ کیوں کر رہا ہوں, یہ تو پھر ایک لاس کا سارا یہ نسخہ ہے. سیکنڈ جو رسپانسبلٹی ہے وہ اگین انفلوئنسر مارکیٹنگ. اب دیکھیں یہاں پر کچھ چیزیں جیسے واقعی ان کو بھی دیکھنا چاہیے کہ وہ امریکہ میں جیسے میں نے آپ کو بتایا یس وی ڈو یوز دیٹ, بٹ وہ ہم سے پروڈکٹ پہلے منگواتے ہیں, وہ اس کو ایگزامن کرتے ہیں اینڈ دین وہ جیسے میں نے ابھی چائنا کا کہا کہ وہ مجھے سیمپل بھیجتا ہے اور وہ کہتا ہے جی آپ دیکھ لیں یہ آپ کو اپ ٹو دا مارک ہے, میں آپ کو اور اس میں اگر آپ کوئی ریویژنس کہیں تو اس طرح کے ٹرینڈز کی ضرورت ہے کہ انفلوئنسر جو فیمس لوگ ہیں کہ وہ پہلے پروڈکٹ منگوا لیں اور پھر اپنی کریڈیبلٹی بنائیں. دیکھیں یہ ان کے لیے بھی تو ایک نقصان کی بات ہے نا کہ میں ایسی پروڈکٹ کو پروموٹ کر رہا ہوں جس کا کوئی فیوچر نہیں ہے, تو کل کو ہوگا تو یہی نا کہ لوگ مجھ پہ اعتبار ختم ہو جائے گا. گریجولی تو یہی ہوگا نا کہ اگر میں 10 چیزیں دوبارہ ریلائی نہیں کریں گے, دوبارہ ٹاپ اپ نہیں کریں گے. سو زیادہ رسپانسبلٹی اگین ان لوگوں پہ ہے جن کے ہاتھ میں یہ گیم ہے. بائرز کو تو دیکھیں بائر تو اگین جس بھی مارکیٹ میں جائے وہ ڈیسائیڈ کر لے گا, وہ پروڈکٹ کے متعلق بھی ایک فیصلہ لے گا اور اس انفلوئنسر کے متعلق بھی ایک فیصلہ لے لے گا. ان دونوں کو ضرورت ہے کہ وہ بیفور ڈوئنگ اینی تھنگ وہ بیٹھ کے اکیلے میں یہ فیصلہ کریں کہ یہ جو ہم کر رہے ہیں یہ چلے گا یا نہیں چلے گا. اچھا کسٹمر کا سوئچ کرنا بڑا آسان ہوتا ہے. فار ایگزامپل آپ ٹی وی دیکھ رہے ہیں, اگر وہ ہماری بات آپ کو سمجھ نہیں آ رہی ہے آپ ریموٹ پکڑے سوئچ کر لیں. میں نے کسی جگہ چیز خریدی ہے, کسی برانڈ سے کوئی کپڑے خریدے, مجھے پسند نہیں آئے, میں نیکسٹ ٹائم سوئچ کروں گی, میں کسی اور برانڈ سے خرید لوں گی. تو کسٹمر کے لیے بڑا آسان ہے. لیکن ہم برانڈ کریڈیبلٹی کی ریلائبلٹی کی جہاں پر بات کرتے ہیں ایٹ دا سیم پلیس ہمیں یہ بات کرنی پڑتی ہے کہ کسٹمر کو سیٹسفائی کرنا بھی بہت زیادہ ضروری ہے. بینگ اے مسلم ہم تو مسلمان ہیں, ہمارا تو بڑا کامل ایمان ہے اس بات پہ کہ اللہ کی ذات اور تمام مسائل اور وسائل اور اس سے مانگنا ہر چیز کا ہمیں پتہ ہے اور ہمیں ہماری شریعت کا پتہ ہے. لیکن اگر بغیر ملکیوں کی بات کی جائے تو ان کی ٹیکنیکلٹیز اور ٹرمینالوجیز میں کہتے ہیں کسٹمر از گاڈ. مطلب وہ اتنی اس پالیسی کو فالو کرتے ہیں کہ آپ کے کسٹمر کو سیٹسفائی کرنا کتنا زیادہ ضروری ہے. اور ایٹ دا سیم پلیس ہمیں سکھایا جاتا ہے کہ ایمانداری سے کام کریں, بدنیتی سے کام نہ کریں, اور اللہ پاک انشاءاللہ آپ کو آپ کی محنت کا پھل ضرور دے گا. لیکن اس کے باوجود بھی ہمارے ہی لوگ جب بدنیتی سے کام کرتے ہیں اور ایمانداری سے کام نہیں کرتے تو پھر ہم کیسے چاہتے ہیں کہ اللہ ہمیں کامیاب کرے. یہ کچھ ایسی چیزیں ہیں جو کہ ہمیں سوچنی پڑیں گی تھوڑی سی کہ ہم کامیاب کیوں نہیں ہوتے, ہماری پریشانیوں کا حل کیوں نہیں نکلتا, ہمارے مسائل کم نہیں ہوتے, ہمارے وسائل ہمیں نظر کیوں نہیں آتے. تو یہ سوال کرنے سے پہلے ذرا سوچیں کہ آپ کتنا ان SOPs کو فالو کر رہے ہیں جو کہ ہماری شرع ہمیں سکھاتی ہے. سر یہ جو ایک ٹرمینالوجی ہے اور ہم کہتے ہیں کہ میں نے بہت سی جگہوں پر سنا ہے, بہت سی جگہوں پر پڑھا ہے کہ کسٹمر از لائک اے گاڈ. اتنا لوگ سیٹسفائی کرتے ہیں کسٹمر کو. یہاں پر تو ہم اگر کسی شاپ پہ جا کر بھی کام کرتے ہیں, شاپ پر جا کر بھی کچھ خریدتے ہیں, تو وہاں پر بھی ایک دفعہ چیز خرید لیں تو ہمیں یہ لگتا ہے کہ دوبارہ یہ ایکسچینج پالیسی, ریٹرن پالیسی والا گیم نہیں ہے یہاں پہ. تو ہماری جو کمپنیز ہیں جو کام کر رہی ہیں آلریڈی, میں ای کامرس کی بات کر رہی ہوں, انہیں کسٹمر سیٹسفیکشن کے لیے مزید کیا چیزیں ایڈ آن کرنی چاہیے اپنی پالیسیز کی؟ The best thing is return. اب میں نے آپ کو Amazon کی اگر کامیابی کا مجھ سے پوچھیں راز تو یہی ہے کہ اگر آپ کو ڈیفیکٹو پروڈکٹ ملی ہے, وہ کسی کی بھی ہے, کسی بھی, اگر آپ سیٹسفائی نہیں ہے آپ کو ایکسچینج ملے گا, آپ کو یا تو ریفنڈ ملے گا وہ خود. اور یہ نہیں ہے, آپ نے کئی شاپس پہ پاکستان میں شاپنگ کی, میں نے تو کی, میرے تو ایکسپیرینس ہے, وہ آپ ان سے واپس کرنے جائیں وہ کہتے ہیں جی ہم پیسے واپس نہیں کریں گے, آپ پروڈکٹ کوئی اور دیکھ لیں. بھائی آپ کے دکان پہ میں آدھا گھنٹہ گزار کے مجھے پسند ہی کوئی چیز نہیں, یہی تھی اس میں یہ چیز نکل آئی ہے تو میں پیسے دے دیں مجھے. اب USA میں یہ نہیں ہے, ایسے نہیں ہے. وہاں پر آپ کو آفر کی جاتی ہے اگین پروڈکٹ چاہیے یا آپ کو ریفنڈ چاہیے, اور آپ نے ڈیسائیڈ کرنا ہے, انہوں نے نہیں کرنا. اور یہ ہو ہی نہیں سکتا کہ پروڈکٹ میں کچھ ایشو ہو اور آپ کو یہ ان دونوں میں سے چیزوں میں سے ایک چیز نہ ملے, بلکہ وہاں پہ بائر مینیپولیٹ بھی کرتا ہے. تو آپ کو میں بتاؤں پاکستان سے Amazon پہ اکاؤنٹ نہیں بنتا. اس کی وجہ کیا ہے؟ کیونکہ جب یہ پاکستانیوں کو یہ پتہ لگا کہ میں صرف یہ کہوں گا کہ پروڈکٹ ڈیفیکٹیو ہے, مجھے نیا پیس آ جائے گا, تو
اور انڈین کے ساتھ بھی یہ بنگلہ دیشیوں نے بھی کیا, لیکن چونکہ انڈیا ایک بڑی مارکیٹ ہے وہ ڈومینیٹ کر جاتے ہیں. یہ ایک وقت میں ہم سب پہ ہی انہوں نے ایک بلینکٹ بین لگا دیا. کیوں؟ کیونکہ بائرز نے یہ کوئی چیز آتی سیکنڈ, تو امیزون جو کے بڑے جو تھے انہوں نے سوچا کہ یہ ایک ریٹرن ایک ہی خطے سے آ رہی ہے اور یہ اتنا لیول ہائی ہے. یہ تو دیکھیں پروڈکٹس, میری جو پروڈکٹس ہیں وہ یورپ بھی جا رہی ہیں, یو ایس اے بھی جا رہی ہیں, اور آسٹریلیا بھی جا رہی ہیں. وائے ایک ہی خطے سے ریٹرن آ رہا ہے. دین انہوں نے ہماری سوچ کتنی ملتی ہے, سارے پاکستانیوں کی سوچ کتنی ملتی ہے. مطلب ہم نے پلان کر کے تو کیا نہیں. ایک بندہ یہ سوچ رہا ہے کہ میں یہ چیز واپس کر لوں گا تو مجھے اس چیز کے بدلے ایک اچھی چیز مل جائے گی, تو یہ پریکٹس سب نے ایٹ دا سیم اسکیل کرنا شروع کر دیا. میں نے ایک اسٹڈی پڑھی اس دور کی جس میں یہ بین لگا تھا. آپ کو سن کے دیکھیں وہاں پر $10 اور $5,000 یہ میٹر نہیں کرتا. ہمارے ادھر یہ بھی بڑا امپورٹنٹ ہے کہ آپ کوئی بڑی مہنگی چیز کو واپس کرتے آپ بھی ڈریں گے کہ وہ شاید آپ سے زیادہ امیر ہے. وہاں ایسا نہیں ہے. تو پاکستانیوں نے سامسنگ کے ٹی وی, سامسنگ کی پروڈکٹس اور بڑی بڑی مہنگی پروڈکٹس بائی ڈیزائن انہوں نے ریٹرن کی. اس کے بعد انہوں نے کیا کیا, انہوں نے اس کی ویڈیو بنائی شپ کرنے سے پہلے, یعنی کہ پوری انہوں نے کر کے ہمیں ایکسپوز کیا. اینڈ دین دے ڈیسائیڈڈ کہ ہم لوگ ادھر اس کے قابل بھی نہیں ہے کہ ہم ایون بائر بھی بن سکے. تو اگین پوائنٹ وہیں آ گیا جہاں سے ہم نے سٹارٹ کیا تھا کہ یہ ایک اویئرنس کی ضرورت ہے, خود سے بیٹھ کے خود کو ایک فیصلہ کرنے کی ضرورت ہے. کیونکہ دیکھیں اس میں عزت نہیں ہے, الٹیمیٹلی جو بھی یہ کر رہا ہے الٹیمیٹلی وہ عزت کما جائے گا. بیسیکلی مجھے ایسا لگتا ہے, میں آپ کی بات کو انٹرپٹ کر رہی ہوں, لیکن آل اوور دا ورلڈ آپ چیز کو بائی کر رہے ہیں یا سیل کر رہے ہیں, یو آر ریپرزینٹنگ پاکستان. یس, تو یہ آپ پاکستان کو ریپرزینٹ کر رہے ہیں. آپ اپنی پرسنالٹی, آپ کو کوئی نہیں جانتا آپ کا نام کیا ہے, آپ کے والد صاحب کا نام کیا ہے, آپ کس علاقے سے بلانگ کرتے ہیں, آپ نے اسٹڈیز کہاں سے کی ہوئی ہیں, اینڈ وٹ یو آر ڈوئنگ بیسکلی کوئی نہیں جانتا. جانتے ہیں تو یہ جانتے ہیں کہ یو آر پاکستانی, بیکاز آپ کی آئی ڈی کارڈ پر لکھا ہوتا ہے کہ آپ پاکستانی ہیں. تو آپ پاکستان کی امیج اتنے خراب کر دیں گے تو پھر مجھے بتائیں کہ پھر گلا نہیں بنتا, بالکل نہیں بنتا کہ ہم کیوں معاشی صورتحال ہماری بہتر نہیں ہے, کیوں ہم سفر کر رہے ہیں, کیوں پاکستان میں یہ صورتحال بہتر نہیں ہوتی. خدا خود کو تھوڑا سا بہتر کرنے کی کوشش کریں. یہ بہت ایک اہم بات ہے جو مجھے لگا کہ فوری طور پر ایڈ کرنی چاہیے. تو آپ پلیز یہ چیز ذرا اور تھوڑی اوائڈ کرنے کی کوشش کریں, کیونکہ چیزیں بہتر ہوتی چلی جا رہی ہیں, لیکن ہم جب بہتر نہیں ہوتے سر تو چیزیں بہتر نہیں ہو سکتی. میں آپ کو اس پہ 2 بڑی پوائنٹ ایڈ کروں گا. اگین سوری ٹو سے میں کوئی یورپ سینٹرک بھی نہیں ہوں, میں بڑا پیور پیٹریوٹک پاکستانی ہوں, جو میرے قریب کے لوگ ہیں وہ جانتے ہیں. پوائنٹ یہ ہے ہی نہیں ہے. پوائنٹ یہ ہے, میں جب یو ایس اے میں 3 سال 4 سال پہلے جب میں یہ کلائنٹ سے میری بات ہوئی تو میں وہی کرتا تھا, میں آپ کی اور میری جیسے ہم پاکستانی ہیں وہی حرکتیں کرتا تھا. انہوں نے مجھے آئی ایم اے لکی پرسن ٹو, تو مجھے وہاں پر ایک اچھا دوست مل گیا امریکن. اس سے میری اس کو لگا کہ کام تو کرتا ہے, ہارڈ ورکنگ بھی ہے, اس کے پاس نالج بھی ہے, کہیں دوستی ڈیولپ ہوگی لک کے تھرو, اس میں میرا کوئی کمال نہیں تھا. تو میری کچھ حرکتوں کے بعد اس نے مجھے ایک دن کہا کہ لیٹس ٹاک, میں تمہیں کچھ بتانا چاہتا ہوں, اگر تم نے یہاں کام کرنا ہے, اگر تم نے سکسیسفل ہونا ہے. اسکائپ پہ آگے بات کی اس نے مجھے 2 پوائنٹس بتائے جو کہ ہمیں کرنے ہیں. نمبر 1, دیکھیں جب آپ کسی کو ریٹرن کریں, کمیونیکیشن نمبر 1. امریکہ میں آپ کا 24 کچھ ہو نہ ہو, کچھ بھی نہ ہو, آپ کوشچن کریں آپ کو آنسر 24/7 ملے گا, فوراً رپلائی آئے گا. وہ 12 گھنٹے رپلائی نہیں کرتے. آپ کو پتا ہے امیزون کے اکاؤنٹ اس لیے بند ہو جاتے ہیں امریکنز کے بھی اگر وہ 24 گھنٹے پر رپلائی دینے لگ جائیں. وہ کہتے ہیں یہ امپاسبل ہے. اب اس میں یہ بالکل نہیں ڈسکس ہو رہا کہ کون غلط ہے کون ٹھیک ہے. یو ہیو ٹو رپلائی, امیجیٹ رپلائی. اینڈ سیکنڈ تھنگ جو کہ اگین میں ہم ملتے رہتے ہیں, ہمارے میٹ اپس ہوتے ہیں, ہم لوگ شہر جاتے ہیں, ہم کوئٹہ گئے, ہم کراچی گئے, یو نیم اٹ, لوگ جانتے ہیں تھوڑا سا مجھے اس فیلڈ کے جو ہیں. میں ان کو یہ بات بتاتا ہوں کہ جب آپ کسی گورے کے ساتھ کام کریں اور وہ غلط بھی ہو, اس سے دھوکہ کھا جائیں. میں یہ سکھاتا ہوں کیونکہ اس وقت پاکستان کا آپ کو پتا ہے جو پاکستانی یہاں سے باہر گئے ہوئے ہیں وہ بڑے سمارٹ ہیں, انہوں نے پاکستان کی بڑی عزت بنائی ہوئی ہے, بہت عزت بنائی ہوئی ہے. وہ 10 سالوں میں نوکر سے یعنی کہ امپلائمنٹ سے اٹھ کے وہ بزنس مین ہو جاتے ہیں. یہ کامن سٹوریز ہے یو کے اور یو ایس اے میں. ہمارے پاکستانی بھائی بہن جو گئے ہوئے ہیں انہوں نے ٹیکسی ڈرائیورز
वो लॉ के इसमें लॉ भी हो सकता है कि वहाँ का लॉ पावरफुल है, लेकिन वहाँ पर ऐसी कौमें भी हैं जैसे यूएसए में मैक्सिकन्स हैं, दे आर, और स्पेनिश जो नेशनलिटी के लोग हैं वो बड़े दे आर, वो लॉ को नहीं मानते, वो बड़े बड़े गैंगस्टर्स भी हैं वहाँ पर। पाकिस्तानियों की वहाँ रिप्यूट है कि ये हार्ड वर्किंग है, स्मार्ट है और लगे रहते हैं, ज़हीन है। एक जो 20% पाकिस्तानियों की रिपीट है, अब ये 5 अगर मैं फिक्रे वो पाकिस्तान लफ्ज़ पाकिस्तानियों के बारे में कहते हैं, 4 ये एक ये है कि स्कैमर्स हैं। अब स्कैमर्स क्या करता है, जो कि मैं अपने बच्चों को भी सिखाता हूँ और आपके मीडियम से मैं पाकिस्तान को भी बता सकता हूँ कि आप फौरन उनको जब डिससेटिस्फेक्शन दें और मामला इस पॉइंट पर आ जाए कि अब कोई एग्रीमेंट नहीं हो सकता, तो उसको रिफंड करें, उसको उसके पैसे वापस करें, धोखा खा जाए। और ये बिल्कुल मैं आपको बता रहा हूँ इज द बेस्ट पॉलिसी। मेरा जो बेस्ट क्लाइंट है उसके बाद बना दी बेस्ट, उसको मैंने यही किया, वो किसी जगह पे बनाया हो गया, और यकीन माने उस वक्त 3 साल पहले मेरे पास मतलब $1000 वापस करना किसी को इज समथिंग, बट मैंने उसकी वो बात याद की और मैंने कहा अल्लाह पे भरोसा किया और मैंने उसको वापस कर दिया। अगेन सब ह्यूमंस हैं, सबको गुस्सा आता है, सब लालची होते हैं, लेकिन एक वक्त वो पॉजिटिव भी हो जाते हैं। दैट पर्सन थिंक समटाइम। उसने मुझे फिर बताया जब मेरी उसके साथ दोस्ती होगी कि मुझे ये लगा कि तुम पाकिस्तानी हो, तुम जरूर कुछ ना कुछ हैंकी फैंकी कर रहे होगे, बट तुमने जब ये $1000 मुझे दे दिया, देन आई थिंक नो यू आर ए पर्सन टू हु आई वर्क विद। काम करना है मुझे तुम्हारे साथ, बताओ कैसे काम करना है। नाउ वो बंदा 20 जब वो वेकेशन पे जाता है, वो $20-30 हज़ार वो मेरी डिस्पोजल पे छोड़ के जाता है कि भाई ये पेमेंट्स वगैरह कर देना, ये रुकनी नहीं चाहिए। और वो अगेन अच्छा, अब वो किस लेवल का ट्रस्ट है आप देखें ना, अगर उसको मुझ पे 1% भी ट्रस्ट ना हो, जब वो वेकेशन से वापस आए उसको अगले 24 घंटे के अंदर सब कुछ चेक करना चाहिए। ऐसे ही होना चाहिए ना कि चले इतवार हो गया, लेकिन वो कहता नहीं पता नहीं 1 महीने में इसने क्या क्या होगा। आप यकीन करें कि 6 माह भी गुजर जाए, मैं उसको स्टेटमेंट में भेजूं, वो नहीं भेजता दिस। और वो मेरा एम्बेसडर है वहां पर। मैं जितना भी स्टाफिंग कर लेता हूँ, ट्रेन जैसे मैंने बताया मैं ट्रेन करता हूँ, मैं उसको बताता हूँ और ही डूइंग दैट। उसने मुझे डॉक्टर सेनेटर्स मेरे आप आई डोंट नो कितने लोगों के पाकिस्तान में से सेनेटर्स उनके क्लाइंट्स होंगे मेरे हैं, क्योंकि मैंने उससे कहा कि यार मुझे अच्छा काम करना है और मुझे आप अच्छे लोगों से मिलवाओ, लाइक मैं पढ़ा लिखा आदमी हूँ। तो अमेरिका में भी हर तरह के लोग हैं, ये मैं नहीं कहता, आप बिल्कुल ये ना समझो फरिश्ते हैं, ऐसा नहीं है। लेकिन मैंने उसको कहा कि भाई मुझे ऐसे लोगों से मिलवाया जो कि मतलब इसी तरह काम करना चाहते हो, ज्यादा मतलब बातों में वक्त ना जाए और काम पे काम। तो उन्होंने फिर मुझे ऐसी लोगों से उसने मिलवाना शुरू कर दिया कि ही इज ऑनेस्ट, ही इज गुड, ही इज हार्ड वर्किंग एंड स्मार्ट। और लोग अच्छा देखिए, आप खूबसूरती से इसको डिस्क्राइब कर रहे हैं कि मैं चाहती हूँ कि मैं उसको कंक्लूडिंग पॉइंट पर ऐड करने की कोशिश करूँ, बिकॉज इतनी अच्छी बातें सर आपने की है और थैंक यू सो मच फॉर बीइंग हियर। आप आए, आपने इतनी अच्छी गुफ्तगू की, आप सबके लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। मैंने एक जगह पढ़ा था कि जो गोरे हैं वो हमारे तरीके हुक्मरानी के तहत हमारे ही वो सिखाए हुए असूल, बीइंग अ मुस्लिम, हमें हमारी शरा जो सिखाती है ईमानदारी, ऑनेस्टी और डेडिकेशन से, डिवोशन से आपने सारे काम करने, ये वो सारी चीजें जो कि बचपन से बीइंग अ मुस्लिम हमें सिखाई जाती है। हमारे घरों में, हमारे इस्लाम में, हमारे स्कूल, कॉलेज, यूनिवर्सिटी, हर जगह से हमें चीजें सिखाई जाती हैं। और वो तो मुस्लिम नहीं है, उसके बावजूद भी इन्हीं SOPs को, टर्म एंड कंडीशन को फॉलो करके हमसे आगे कैसे निकल गए और हम अपने ही बताए हुए असूल, अपने ही बनाए हुए असूल हम भूल गए। तो हमें दोबारा से जरूरत सिर्फ एक चीज की है कि हम रिकॉल करें कि आप मुसलमान हैं या नहीं हैं, आपने कारोबार कैसे करना है, ईमानदारी आपके कारोबार में कितनी ज्यादा जरूरी है। ये वो चीजें हैं जो हमें सिखाई गई हैं, जो कि हमारे खून के अंदर है, हमारी पैदाइश के अंदर है, हमारे वजूद के अंदर ये चीजें एग्जिस्ट करती हैं। तो हमें इसे रिकॉल करने की जरूरत है। आज के प्रोग्राम से अपनी मेजबान सोहा अफजल को दीजिए इजाजत। इंशाल्लाह आपसे मुलाकात होगी कल। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा और काइंडली कोविड-19 की वजह से प्रिकॉशंस जरूर कीजिएगा। अल्लाह हाफिज।